अम्मा हवा की हौलनाक और तकलीफ दह मौत। दर्द की हद से अम्मा हवा पसीने पसीने हो रही थी, हर सांस अजाब था। हजरत आदम की वफात के ठीक 1 साल बाद हजरत हवा बीमारी की लपेट में आ गई तो आपके बेटे हजरत शीत ने तमाम बहन भाइयों को इकट्ठा किया और फरमाया, हमारी माँ का भी हमारे बाप की तरह बेजान जिस्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत हवा अलैहिस्सलाम के इंतकाल का अजीब वाकया कुछ यूं है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के 1 साल बाद हजरत हवा अलैहिस्सलाम की तबीयत नासाज हो गई तो उनके बेटे हजरत शीत अलैहिस्सलाम ने तमाम भाई बहनों को इकट्ठा किया और फरमाया कि हमारी माँ भी अब जिंदगी की अलामतें खो रही हैं। सब बच्चे हजरत हवा अलैहिस्सलाम के गिर्द जमा हुए, मगर हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने उन्हें बाहर जाने का हुक्म दिया और फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले दुनिया में क्या था? ये सवाल हमेशा इंसान के जहन में उठता है कि इंसान के आने से पहले कायनात की हकीकत क्या थी। एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह, जमीन और आसमान की तख्लीक से पहले हमारा रब कहाँ था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त अल्लाह के सिवा कुछ नहीं था। फिर अल्लाह ताला ने अपने अर्श को पानी पर कायम किया और यह कायनात की इब्तिदा थी। इसके बाद अल्लाह ताला ने कलम को हुक्म दिया कि लिख, और कलम ने अल्लाह के इल्म और इरादे के मुताबिक क़यामत तक होने वाले तमाम उमूर को महफूज कर लिया। फिर अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन की तख्लीक 6 दिन में की। रिवायतों के मुताबिक पहले दिन जमीन पैदा हुई, दूसरे दिन पहाड़ बनाए गए, जमीन को इस्तेहकाम मिले, तीसरे दिन दरख्त और नबातात वजूद में आए, चौथे दिन आफात और बीमारियों का आगाज हुआ, पांचवें दिन नूर पैदा हुआ, छठे दिन जानवर पैदा किए गए और जमीन पर बिखेर दिए गए, और सातवें दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक दिया गया। इस तरतीब से इंसान की पैदाइश सबसे आखिर में हुई ताकि उसके आने से पहले जमीन पर तमाम आसाइशें और वसाइल पहले ही मौजूद हों। हजरत आदम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों के बाप हैं और इंसानियत की इब्तिदा इन्हीं से हुई। इंसानों की तख्लीक से पहले फरिश्ते और जन्नात पैदा किए गए थे। फरिश्ते नूर से पैदा हुए और इनका असल मस्कन आसमान है। वो जमीन वालों के लिए दुआ और इस्तग़फ़ार करते हैं, जबकि जन्नात आग से पैदा हुए और इब्लीस जो शैतान है वो भी जन्नात में से था, फरिश्तों में से नहीं। बाज़ रिवायात के मुताबिक हजरत आदम से 2000 साल पहले जन्नात पैदा हुए और जब वो जमीन पर फसाद करने लगे तो अल्लाह ने उन पर फरिश्तों का लश्कर भेजा जिसने उन्हें सख्त मारा। नतीजा ये हुआ कि जन्नात समुद्रों और जजीरों में पनाह लेने पर मजबूर हो गए और आज तक उनकी रहायश यही है। इब्लीस जो जन्नात का जरदार था, इसका असल नाम अज़ाज़ील था। पहले बहुत इबादत गुजार था, मगर नाफरमानी के बाद इसे इब्लीस कहा गया। इसका एक तख्त पानी पर है, मगर इस तख्त की असल हकीकत अल्लाह ही बेहतर जानता है। जब अल्लाह ताला ने जमीन को इंसानों के जरिए आबाद करना चाहा तो पहले जन्नात में इतनी फहम फरासत न थी। कहा जाता है कि जन्नों में सबसे ज्यादा अक्ल वाला भी इंसान के 10 साला बच्चे के बराबर समझ रहा था। चुनांचे अल्लाह ने इंसान पैदा किया, इसमें रूह फूंकी और फरिश्तों से फरमाया कि मैं जमीन पर अपना नाइब बनाऊंगा। फरिश्तों ने अर्ज किया कि ए रब, ऐसी मखलूक क्यों बनाई जाए जो जमीन पर फसाद करे और खून बहाए? हम तो हर वक्त तेरी तस्बीह और पाकीज़गी बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। फरिश्तों के इस सवाल के 2 पहलू थे। एक ये कि क्या इंसान भी जिन्नों की तरह फसाद करेंगे, और दूसरा ये कि क्या हमारी इबादत में कोई कमी रह गई है। बहरहाल जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम की तख्लीक का हुक्म दिया तो रिवायात के मुताबिक पूरी जमीन से मुख्तलिफ तरह की मट्टी जमा की गई। इसीलिए आदम की औलाद मुख्तलिफ रंगों में जाहिर हुई, कुछ सुर्ख, कुछ सफेद, कुछ सियाह और कुछ दरमियानी। कुरान में कहीं मट्टी को तराब यानी खुश्क मट्टी कहा गया, कहीं तीन यानी गीली मट्टी और कहीं तीने लाजिब यानी चिपकने वाली मट्टी। जब ये मट्टी पानी से तर हुई तो लस्तार हो गई। फिर अल्लाह ताला ने इसी मट्टी से हजरत आदम का पुतला बनाया और इसे एक मुकर्ररा मुद्दत तक छोड़ दिया ताकि वो मुख्तलिफ हालतों से गुजरे। पहले वो सियाह हुई, फिर इसमें बू पैदा हुई, फिर वो खनकती खुश्क मट्टी बनी और आखिरकार वो हालत बनी जिसे कुरान में फख्खार यानी आग पर पकी मट्टी कहा गया है। जबकि दीगर अल्फाज जैसे हम मसनून बदबूदार सियाह मट्टी भी आते हैं। तख्लीक आदम अल्लाह ताला का अजीम करिश्मा था। उन्हें बेहतरीन शक्ल सूरत अता की गई और बाज़ रिवायात के मुताबिक उनका कद 60 हाथ था। जब वो ढांचा खुश्क होने के लिए रखा था तो इब्लीस उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाता, उसे ठोकर मारता, अंदर झांकता और कहता कि ये मखलूक खोखली है, ये अपने नफ्स पर काबू नहीं रख सकेगी। फरिश्ते उसके पास से गुजरते तो घबरा जाते और इब्लीस कहता कि लगता है तुझे किसी खास मकसद के लिए बनाया जा रहा है।
پھر فرشتوں سے کہتا کہ اگر میں اس پر مسلط کیا گیا تو اسے بہکا دوں گا، اور اگر یہ مجھ پر مسلط ہوا تو میں اس کی نافرمانی کروں گا۔ یعنی روح پھونکے جانے سے پہلے ہی ابلیس کی انسان سے دشمنی واضح ہو چکی تھی۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام میں روح پھونکی تو جیسے ہی روح سر کی جانب پہنچی انہیں چھینک آئی۔ اللہ نے فرمایا الحمدللہ کہو، تو حضرت آدم نے کہا الحمدللہ، اور اللہ نے جواب میں فرمایا تیرے رب کی طرف سے تجھ پر رحم ہو۔ جب روح آنکھوں تک پہنچی تو انہوں نے جنت کے پھل دیکھے اور سوچ میں پڑ گئے۔ پھر جب روح پیٹ تک آئی تو کھانے کی خواہش پیدا ہوئی، حالانکہ روح ابھی ٹانگوں تک نہیں پہنچی تھی۔ جب روح مکمل کر دی گئی تو اللہ تعالیٰ نے آدم کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور قیامت تک آنے والی پوری انسانیت ان کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ پھر اللہ نے اولاد آدم سے سوال کیا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ سب نے کہا جی ہاں، تو ہی ہمارا رب ہے۔ اس کے بعد اللہ نے فرشتوں اور جنات کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرے۔ سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے انکار کر دیا۔ اللہ نے پوچھا تجھے کس چیز نے روکا؟ ابلیس نے جواب دیا میں آگ سے بنا ہوں اور وہ مٹی سے، میں اس سے بہتر ہوں۔ اللہ نے فرمایا یہاں سے نکل جا، جنت میں تکبر کی کوئی جگہ نہیں۔ ابلیس نے قیامت تک مہلت مانگی تاکہ انسانوں کو بہکاتا رہے۔ اللہ نے فرمایا تجھے ایک مقررہ وقت تک مہلت ہے۔ تو ابلیس نے کہا میں انسانوں کے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا، آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے آ کر انہیں گمراہ کروں گا۔ تو انہیں شکر گزار نہیں پائے گا سوائے تیرے خالص بندوں کے۔ اس پر اللہ نے فرمایا میرے بندوں پر تیرا کوئی اختیار نہیں چلے گا، اور جو تیرا پیچھا کریں گے میں انہیں ضرور جہنم میں داخل کروں گا۔ یوں سب سے پہلا گناہ تکبر ثابت ہوا، اور علماء کے مطابق تمام گناہوں کی جڑ بھی یہی تکبر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بے علم نہیں بلکہ علم والا پیدا فرمایا۔ جب وہ اپنے قدموں پر کھڑے ہوئے تو اللہ نے فرمایا کہ فرشتوں کے پاس جاؤ اور انہیں سلام کرو۔ حضرت آدم نے کہا السلام علیکم، اور فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اللہ نے فرمایا یہی تمہارا اور تمہاری اولاد کا سلام ہوگا جو ایک دوسرے کے لیے رحمت کے تحفے کی طرح ہوگا۔ پھر اللہ نے حضرت آدم کو تمام نام سکھا دیے۔ وہ اللہ کے حکم سے آسمان و زمین کی ہر چیز کا نام اور اس کا استعمال جانتے تھے۔ جب اللہ نے فرشتوں سے ان چیزوں کے نام پوچھے تو وہ نہ بتا سکے۔ حضرت آدم نے سب کے نام بیان کیے تو اللہ نے فرمایا کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے؟ ایک دن جب حضرت آدم سو رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بائی پسلی سے حضرت ہوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور انہیں حضرت آدم کی ہم سفر بنایا۔ جب آدم بیدار ہوئے تو ہوا کو پاس پایا، پوچھا تم کون ہو؟ انہوں نے جواب دیا میں عورت ہوں۔ حضرت ہوا قیامت تک آنے والی تمام عورتوں میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی۔ حضرت آدم اور حضرت ہوا دونوں جنت میں رہتے تھے اور اللہ نے انہیں نور کا لباس پہنایا تھا۔ جب ابلیس نے وسوسے ڈالنے شروع کیے تو وہ دونوں کو اس درخت کی طرف لایا جس سے اللہ نے منع فرمایا تھا۔ شیطان نے جھوٹی قسمیں کھائیں اور انہیں بہکا کر اس درخت کا پھل کھلا دیا۔ جیسے ہی انہوں نے کھایا وہ اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہوئے۔ اللہ نے ان سے نورانی لباس چھین لیا اور وہ بے لباس ہو گئے۔ دونوں نے درختوں کے پتے توڑ کر اپنے جسم ڈھانپنا شروع کر دیا، مگر اس خطا کے باوجود وہ تکبر میں مبتلا نہ ہوئے بلکہ فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا، توبہ کی اور اپنے رب سے مغفرت طلب کی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی فطرت میں خطا بھی ہے اور رجوع الی اللہ بھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ جنت سے نکل جاؤ اور زمین پر رہو، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے۔ یوں حضرت آدم، حضرت ہوا اور ابلیس تینوں زمین پر اتار دیے گئے۔ حضرت آدم اور حضرت ہوا نے اپنے رب سے معافی کے کلمات سیکھے اور توبہ کی۔ ایک روایت کے مطابق حضرت آدم ہند میں اتارے گئے، پھر وہ ایک دوسرے کو ڈھونڈتے رہے اور آخرکار میدان عرفات میں ملاقات ہوئی۔ حضرت ہوا نے 20 ولادتوں میں 40 بچوں کو جنم دیا، جن میں ہر دفعہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے۔ سب سے پہلا جوڑا قابیل اور اس کی بہن ایمان تھا، اور یوں نسل انسانی کی افزائش شروع ہوئی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ نے آدم کو جمعہ کے دن عصر کے بعد پیدا فرمایا، اسی لیے آپ کو آدم کہا جاتا ہے، اور آپ کی اولاد آدمی۔ حضرت آدم کو جس مبارک مٹی سے بنایا گیا اسی مٹی سے کھجور کا درخت پیدا ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھجور کا احترام کرو کیونکہ یہ تمہارے والد آدم کی باقی ماندہ مٹی سے بنی ہے۔ اللہ نے آدم کو بغیر ماں باپ کے مٹی سے پیدا فرمایا، پھر ان کی پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا، اور جب آپ نے ان کی طرف محبت کا اشارہ کیا تو فرشتوں نے کہا
पहले महर अदा करो। महर ये था कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 या 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ा जाए। चुनाचे आपने दरूद पढ़ा और फरिश्तों की गवाही के साथ निकाह मुकम्मल हुआ। मलकुल मौत ने अर्ज किया कि आपने खुद फरमाया था 40 साल तुम्हारे पोते को मिलेंगे, लिहाजा अब वक्त आ गया है। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज हुई। फरिश्तों ने उन्हें गुस्ल दिया। जन्नत की खुशबू आपके बदन पर लगाई गई। नमाज जनाजा हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की इमामत में अदा हुई। जमीन खोदी गई और आपकी तदफीन हुई, और उसी दिन से तमाम इंसानों के लिए ये तरीका मुकर्रर हुआ कि इंतकाल पाने वाले को उसी सुन्नत के मुताबिक दफन किया जाए। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ता आया तो आपने अपने बेटे और जानशीन हजरत शीत अलैहिस्सलाम से फरमाया, मैंने अल्लाह से सुना है कि एक बड़ा तूफान इस जमीन पर आने वाला है। अगर तुम उस वक्त तक जिंदा रहे तो मेरे जिस्म को उस कश्ती में सवार कर देना जो नजात का वसीला होगी, और अगर तुम उस वक्त तक जिंदा न रहे तो अपनी नस्ल को वसीयत कर देना कि मेरे जिस्म को कश्ती नूह में सवार करे। तारीख में लिखा है कि जब तूफान नूह आया तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती में हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को सवार किया और फिर बैतुल मक़दस या इराक के एक मुकाम पर उन्हें दफन किया, जहां आज तक उनकी कबूर का तस्करा मिलता है। आदम अलैहिस्सलाम की वफात के ठीक 1 साल बाद हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम बीमार हो गईं, तो आपके बेटे हजरत शीत अलैहिस्सलाम ने तमाम बहन भाइयों को इकट्ठा किया और कहा कि हमारी माँ का जिस्म भी हमारे बाप की तरह बेजान होने लगा है। चुनाचे सब औलाद हजरत हव्वा के गिर्द जमा हो गई, मगर हजरत हव्वा ने सबको बाहर निकाल दिया और फरमाया, अभी बाहर जाओ, मुझे फरिश्तों से मिलने दो। जब मेरी रूह परवास कर जाए तो तुम अंदर आ जाना। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमतुल्लाह अलैह इमाम परबती अपनी तफसीर में लिखते हैं कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम व हव्वा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जन्नत के फल इत्मीनान से खाते रहो, ना उन्हें हासिल करने में कोई मशक्क़त होगी और ना ये फिक्र कि कहीं ये कम हो जाएं। फिर एक खास दरख्त की तरफ इशारा करके फरमाया कि उसके करीब न जाना। असल मकसूद ये था कि उसका फल न खाना, लेकिन ताकीद के लिए यूं फरमाया कि उसके पास भी न जाना। ये दरख्त कौन सा था? कुरान व हदीस ने इसकी तायीन नहीं की। बाज मुफस्सिरीन ने इसे गंदम, बाज ने अंगूर और बाज ने इंजीर बताया, मगर जिसे कुरान और हदीस ने मुबहम रखा हो उसे मुतय्यन करना जरूरी नहीं। क़ससल अंबिया में है कि हजरत अबू मूसा अशरी रिवायत करते हैं कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतारा गया तो उन्हें हर सनत और कारीगरी सिखा दी गई और जन्नत के फल बतौर तोशा दे दिए गए कि दुनिया के फल उन्हीं की असल है। फर्क सिर्फ ये है कि दुनिया के फल सड़ जाते हैं जबकि जन्नत के फल हमेशा सलामत रहते हैं। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जमीन पर भी उनकी तरबियत फरमाते रहे और हर चीज सिखाते रहे। क़सस इब्ने कसीर में है कि सलाम की इब्तिदा भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि सबसे बेहतर दिन जुमा है। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए, इसी दिन जन्नत से निकाले गए और क़यामत भी इसी दिन कायम होगी। जामे तिर्मिज़ी हदीस 458 के मुताबिक दुनिया में अस्सलाम अलैकुम की इब्तिदा सबसे पहले अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने की। हजरत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी खास सूरत पर पैदा फरमाया और उनका कद 60 हाथ था। जब उनकी तख्लीक मुकम्मल हो गई तो अल्लाह ने फरमाया कि फरिश्तों के पास जाओ और उन्हें सलाम करो और सुनो कि वो तुम्हारे सलाम का क्या जवाब देते हैं, क्योंकि वही तुम्हारा और तुम्हारी औलाद का सलाम होगा। चुनांचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरिश्तों के पास गए और कहा अस्सलामु अलैकुम, तो फरिश्तों ने जवाब में कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, और यूं उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम के सलाम पर व रहमतुल्लाह का इजाफा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी जन्नत में दाखिल होगा वो आदम अलैहिस्सलाम की इसी कामत पर दाखिल होगा, यानी 60 हाथ के कद पर। मगर आदम अलैहिस्सलाम के बाद से इंसानों के कद रफ्ता रफ्ता कम होते गए और ये सिलसिला आज तक जारी है। सही बुखारी 6227। इस हदीस से मालूम हुआ कि अस्सलामु अलैकुम सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से कहा और फरिश्तों ने इसमें रहमतुल्लाह का इजाफा किया। सलाम इस्लाम का अजीम शार है और कुरान और हदीस में इसकी 12 ताकीद की गई है। अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालों, अपने घरों में दाखिल ना हुआ करो जब तक घर वालों पर सलाम ना भेज दो।
سورہ النور آیت 27 اور اسی سورہ کی آیت 61 میں فرمایا کہ جب اپنے گھروں میں داخل ہو تو اپنے لوگوں کو سلام کہا کرو۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ہر شخص کو سلام کیا کرو، خواہ اسے جانتے ہو یا نہ جانتے ہو۔ صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے درمیان سلام کو عام کرو۔ جامع ترمذی کی حدیث میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک دوسرے کو سلام کہا کرو اور سلام کو اپنے معاشرے میں پھیلا دو۔ آج کے دور میں یہ معاملہ عام ہو گیا ہے کہ بہت سے پڑھے لکھے گھرانوں میں السلام علیکم کہنے کے بجائے آداب، صبح بخیر، شب بخیر جیسے الفاظ رواج پا گئے ہیں اور جواب میں تسلیم یا جیتے رہیے کہا جاتا ہے۔ معلوم نہیں یہ خاندانی روایت کے تحت ہے یا محض فیشن۔ یہ بات درست ہے کہ یہ بھی اچھے دعائیہ کلمات ہیں، مگر کیا یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کا نعمہ بدل ہے؟ ہرگز نہیں۔ ہاں، السلام علیکم کے بعد انہیں بطور اضافی کلمات کہا جا سکتا ہے۔ سلام کی فضیلت اور اس کے فائدے ہم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم اس سنت نبوی کو اپنی زندگی میں شعوری طور پر نافذ کریں اور اپنے گھر والوں، دوستوں، ماتحتوں اور عزیزوں کو بھی اس کی تاکید کرتے رہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سلام کی اس عظیم سنت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ علامہ ابو عبداللہ محمد بن سعد البصری اپنی مشہور کتاب طبقات ابن سعد میں حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں لکھتے ہیں کہ حضرت ابی بن کعب روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام اتنے بلند قد تھے کہ گویا کھجور کے بڑے درخت کی طرح اونچے نظر آتے تھے اور ان کے سر مبارک پر گھنے بال تھے۔ حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام جس مٹی سے پیدا کیے گئے وہ اونچی اور صاف ستھری زمین تھی، اور اسی نسبت سے ان کا نام آدم رکھا گیا، کیونکہ وہ عدیم ارض یعنی زمین کی سطح سے پیدا کیے گئے، اور انہیں انسان اس لیے کہا گیا کہ انسان کی فطرت میں بھول جانا شامل ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے بھی بھول چوک کا واقعہ پیش آیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کی مرضی کے بغیر کسی پر اپنا حق نہیں دے سکتا۔ پھر ملک الموت نے عرض کیا کہ اب وقت مکمل ہو چکا ہے، چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کی گئی۔ فرشتوں نے انہیں غسل دیا اور جنت کی خوشبو ان کے بدن پر لگائی گئی۔ نماز جنازہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی امامت میں ادا ہوئی، زمین کھودی گئی اور ان کی تدفین ہوئی۔ اسی دن سے یہ طریقہ تمام انسانوں کے لیے مقرر ہوا کہ انتقال پانے والے کو اسی سنت کے مطابق دفن کیا جائے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیت علیہ السلام کو وصیت کی گئی کہ اگر طوفان نوح کے وقت وہ زندہ رہے تو میرے جسم کو کشتی میں سوار کرے، اور اگر نہ رہے تو اپنی نسل کو وصیت کرے کہ میرے جسم کو کشتی نوح میں سوار کیا جائے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ طوفان نوح کے دوران حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں حضرت آدم و حوا علیہ السلام کے جسم مبارک کو سوار کیا اور پھر بیت المقدس یا عراق کے کسی مقام پر دفن کیا، جہاں آج تک ان کی قبر کا تذکرہ ملتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے 1 سال بعد حضرت حوا علیہ السلام بیمار ہو گئیں، تو حضرت شیت علیہ السلام نے تمام اولاد کو اکٹھا کیا اور کہا کہ ہماری ماں بھی ہمارے والد کی طرح بے جان ہونے والی ہے۔ سب اولاد حضرت حوا کے گرد جمع ہو گئی۔ حوا نے سب کو باہر نکال دیا اور فرمایا ابھی باہر جاؤ، مجھے فرشتوں سے ملاقات کرنے دو، جب میری روح پرواز کر جائے تو تم اندر آ جانا۔ اسی طرح حضرت آدم و حوا علیہ السلام کی نسل زمین پر پھیلتی گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی، ان کی اولاد اور ان کی تربیت سے متعلق یہ تمام احادیث اور روایات ہمیں انسان کی تخلیق، سلام کی فضیلت اور نسل انسانی کی ابتدا کے بارے میں مفصل معلومات فراہم کرتی ہیں، اور یہ بتاتی ہیں کہ انسان کی فطرت میں خطا، توبہ اور اللہ کی طرف رجوع شامل ہے، نیز یہ کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور ارادہ ہر چیز پر غالب ہے اور ہر انسان کے لیے زندگی اور موت کا وقت مقرر ہے۔ حضرت حوا علیہ السلام کی زندگی اور ان کے متعلق جو دلچسپ واقعات ملتے ہیں وہ نہایت عبرت آموز اور تاریخی اہمیت کے حامل ہیں۔ حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا تاکہ وہ ان کے ہم سفر اور انسانیت کی نسل کی ماں بنے۔ جنت میں ان کی زندگی کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت کے پھل کھانے کی اجازت دی اور ایک خاص درخت سے دور رہنے کا حکم دیا۔ اگرچہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اس درخت کے پھل سے کچھ کھا لیا، لیکن فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا اور توبہ کی۔ اس واقعے سے انسان کی فطرت میں خطا اور اللہ کی طرف رجوع کی اہمیت واضح ہوئی۔ حضرت حوا علیہ السلام کی
औलाद की पैदाइश भी हैरत अंगेज और सबक आमोज थी। रिवायतों के मुताबिक हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने 20 विलादतों में 40 बच्चों को जन्म दिया। हर विलादत में एक लड़का और एक लड़की शामिल थे। सबसे पहला जोड़ा हजरत काबिल और हजरत हाबील था और इसी के जरिए नस्ल इंसानी जमीन पर फैली। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद में रंग, कद और जिस्मानी सिफात में तनव्वो भी मिट्टी की मुख्तलिफ नौइयत के असरात की वजह से पैदा हुआ। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर अपने बच्चों की तरबियत में अहम किरदार अदा किया और इन्हें अल्लाह की इबादत, इखलाक और माशरती असूल सिखाए। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर रहते हुए अपने बच्चों के दरमियान अदलो इंसाफ कायम करने, भाईचारा और मोहब्बत के असूल सिखाने में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ भरपूर ताआवुन किया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम इंतकाल पा गए तो हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम 1 साल बाद बीमार हो गई और उनके बेटे हजरत शीत अलैहिस्सलाम ने तमाम औलाद को जमा किया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने इन्हें बाहर रखने का हुक्म दिया ताकि वो अपनी रूह को अल्लाह के हजूर परवाज करने की तैयारी में सर्फ करें। इनके जिस्म की मौत के बाद भी इनकी औलाद ने इनके बताए हुए अखलाकी, रूहानी और माशरती असूलों पर अमल किया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की शख्सियत में सब्र, तकवा, वालिदैन की इताअत और अल्लाह के अहकाम की पैरवी नुमाया थी। जन्नत में रहते हुए और ज़मीन पर आकर उन्होंने इंसानियत की तरबियत और नस्ल की बका में अहम किरदार अदा किया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की ये तमाम तफसीलात हमें इंसान की पैदाइश, उसकी फितरत और अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की हिदायत फराहम करती हैं। नीज़ ये बताती हैं कि इंसान की फितरत में ख़ता, तालीम, तौबा और अल्लाह की तरफ रुजू हमेशा शामिल है। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के ये वाक़यात हमें ये भी सिखाते हैं कि ख़वातीन को माशरती, रूहानी और अखलाकी तरबियत में बराबर का हिस्सा दिया गया और वो नस्ल इंसानी की बका और अखलाकी उसूलों के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करती हैं। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की शख्सियत और उनके वाक़यात इंसानियत के लिए एक रोशन सबक है जो ईमान, अखलाक, तरबियत और अल्लाह की रज़ा के हुसूल के लिए हमेशा रहनुमाई फराहम करते हैं। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक दिलचस्प और हैरान कुन वाक़यात में ये भी शामिल है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा होने वाली वो पहली औरत थी और इसीलिए उन्हें इंसानियत की माँ कहा जाता है। रवायत है कि जब हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम पैदा हुई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पहली बार अपनी तन्हाई महसूस की और अल्लाह की तरफ दुआ की। अल्लाह ताला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को बतौर हमसफ़र पैदा किया ताकि इंसानियत की नस्ल कायम हो। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त फरिश्ते भी हैरान थे कि अल्लाह ने इंसान को इस तरह तख्लीक फरमाया। जन्नत में हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी भी अजीब व गरीब थी। इनके लिए जन्नत में हर किस्म की आसाइश और नेमतें मौजूद थी। हर फल और दरख्त इनकी खिदमत में था और जन्नत के तमाम मखलूक़ात इनके लिए सलामती और एहतराम में मौजूद थी। ताहम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक एक ख़ास दरख्त से दूर रहना इनके लिए इम्तिहान था। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने जन्नत में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ इस इम्तिहान का सामना किया और इस दौरान शैतान ने वसवसा डालने की कोशिश की। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने फौरन अल्लाह की तरफ रुजू किया और इस खता के बाद तौबा की। ज़मीन पर आने के बाद हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों की परवरिश में अहम किरदार अदा किया। रवायत में आया है कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने 20 विलादतों में 40 बच्चे पैदा किए। हर विलादत में एक लड़का और एक लड़की शामिल थे। उनकी औलाद में रंगत, कद और जिस्मानी खसलतें मुख्तलिफ थीं। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर अपने बच्चों को अल्लाह की इबादत, अखलाक, अदल व इंसाफ और भाईचारा सिखाया। हैरत अंगेज बात यह भी है कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के बच्चों में सबसे पहले पैदा होने वाला जोड़ा काबिल और हाबील था और इसी जोड़े से ज़मीन पर इंसानी नस्ल फैली। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में सब्र, तकवा और अल्लाह की इताअत नुमाया थी। बाज़ रवायात में ये भी जिक्र है कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की उम्र हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 1 साल बाद ख़त्म हुई और उनके बेटे हजरत शीत अलैहिस्सलाम ने उनकी रूह के वक्त औलाद को बाहर जमा किया ताकि वो अल्लाह के हजूर के लिए अपनी रूह की तैयारी करें। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हैरान कुन पहलू ये भी है कि जन्नत में रहते हुए भी वो अपने बच्चों के लिए तरबियती उसूल मुरतब करती रहीं। उन्हें अखलाक, तालीम और रूहानियत सिखाया और ज़मीन पर आकर इंसानियत के लिए रहनुमाई फराहम की। रवायत में आता है कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में शैतान की वसवसा अंदाजी के बावजूद अल्लाह की इताअत और तवक्कुल इनका ख़ास वस्फ था। इनके ये वाक़यात इंसानी तारीख़ और अखलाकियात के लिए मुसलसल सबक आमोज़ है। नीज़ ये भी ज़ाहिर होता है कि औरत इंसानियत की बका और नस्ल की तरक्की में बुनियादी किरदार अदा करती है।
حضرت حوا علیہ السلام کی زندگی کے یہ تمام پہلو ہمیں انسان کی فطرت، تربیت، اخلاق، توکل اور اللہ کی رضا کے حصول کے لیے روشن مثال فراہم کرتے ہیں۔ حضرت حوا علیہ السلام کے روزمرہ کے واقعات میں یہ باتیں شامل ہیں کہ جنت میں وہ حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ہر صبح اللہ کا شکر ادا کرتی تھیں، پھلوں اور نعمتوں کی ترتیب دیکھتی تھیں اور اللہ کی دی ہوئی آسائشوں سے لطف اندوز ہوتی۔ جنت کے جانور اور پرندے ان کے لیے سلامی پیش کرتے تھے، حضرت آدم کے ساتھ گفتگو کرتی اور ان کے ساتھ ہر فیصلہ اور کھیل میں شریک ہوتی، روزانہ اللہ کی طرف دعا کرتی اور اپنے اور نسل انسانی کے لیے برکت طلب کرتی۔ جنت میں ہر چیز ان کے لیے آسان تھی، مگر ایک خاص درخت سے دور رہنے کی ہدایت انہیں ہمیشہ یاد رہتی۔ اس درخت کے قریب جانے کی فکر انہیں شعوری طور پر اللہ کی اطاعت کی یاد دلاتی۔ زمین پر آنے کے بعد حضرت حوا کی تربیت میں مصروف رہی، صبح کی نماز اور عبادت میں پہلے خود مشغول ہوتی اور پھر اپنے بچوں کو بھی اللہ کی یاد اور شکر کی تعلیم دیتی۔ کھانے پینے اور روزمرہ کے امور میں سادگی اور اللہ کی رضا کو ترجیح دیتی۔ اولاد کے ساتھ اخلاق، عدل و انصاف، محبت اور بھائی چارہ کے اصول سکھاتی رہیں۔ ہر دن بچوں کی تربیت میں حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ تعاون فرماتی۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ زمین پر رہتے ہوئے حضرت حوا ہر صبح بچے کے ساتھ اپنے کاموں کا آغاز سلام سے کرتی، اللہ کی طرف رجوع اور دعا میں مشغول رہتی، اپنی اولاد کے مسائل حل کرتی اور انہیں راستہ دکھاتی۔ بیمار یا تھکے ہوئے بچوں کی دیکھ بھال اور شفقت ان کا روزانہ کا معمول تھا۔ حضرت حوا کی روزانہ کی زندگی میں یہ عادتیں تھیں کہ وہ ہر روز بچوں کی تربیت، اللہ کی عبادت، اخلاقی تعلیم اور فیملی کے مسائل کو اپنی توجہ میں رکھتی۔ اسی طرح ہر دن ان کے اعمال اور سیکھنے کی مثالیں نسلوں کے لیے روشن رہیں۔ ان کی روزمرہ کی زندگی میں صبر، تقوی، محبت، شکر اور اللہ کی رضا کی ترجیح نمایاں تھی۔ حضرت حوا علیہ السلام کی یہ روزمرہ کی عادات اور معمولات انسانی زندگی کے لیے رہنمائی اور درس آموز سبق فراہم کرتی ہیں اور یہ ظاہر کرتی ہیں کہ خواتین بھی اللہ کی رضا اور معاشرتی بقا میں بنیادی کردار ادا کرتی ہیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا نہ بھولیں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل البروج اسلامک ٹی وی کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچے۔ کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 بابرکت ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور لکھیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کا حافظ۔